बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द बीनर सलीम शो। वो क्या कहते हैं, गंदा है पर धंधा है ये। इस वीडियो में जिस धंधे की हम बात करने वाले हैं ना, वो सियासत का एक मखसूस धंधा है। वो मखसूस धंधा जिसकी हमें एक झलक इमरान खान साहब ने दिखाई है। कैसे दिखाई है, ख़ुद तो वो दिखाने नहीं वाले हैं ना। वो जो एक लीक्स का पाइप फटा है ना, उससे धराधर ऑडियो लीक्स आई जा रही हैं। भाई आज तो पहले इमरान खान साहब की ऑडियो लीक्स की हैट्रिक पूरी हो गई, तीसरी पहले एक ऑडियो लीक आई, फिर चौथी भी आ गई। इस बारे में हम बात करेंगे। लेकिन वो जो धंधा हमें बताया गया है ना, वो है साजिशी सियासत का धंधा। वो जो इमरान खान साहब कर रहे हैं ना, वो है शैतानी सियासत का धंधा। इस बारे में हम बिल्कुल बात करेंगे। पहले तो ऑफकोर्स एक ऑडियो लीक हुई जिसके अंदर वो हॉर्स ट्रेडिंग के बारे में बात कर रहे हैं। उस हॉर्स ट्रेडिंग के बारे में बात कर रहे हैं जो कि हमें इमरान खान साहब बताया करते थे कि पता नहीं कितना बड़ा गुनाह है। हाँ, अच्छी चीज़ नहीं होती, अच्छी चीज़ बिल्कुल नहीं होती, लेकिन जिन्होंने रियासत मदीना बनानी थी उनसे तो तवक्को नहीं थी ना कि वो भी हॉर्स ट्रेडिंग करेंगे। और जो दूसरी ऑडियो आई है वो ऑफकोर्स मीर जाफ़र मीर सादिक के हवाले से आवाम के अंदर स्पून फीडिंग कैसे करनी है उस हवाले से आई है। अब भला ऐसे हो सकता है कि ये ऑडियो लीक्स होती और उसके बाद जो इमरान खान साहब की जो अपोजिशन है वो इसके ऊपर चुप करके बैठ जाती। भाई जाहिर सी बात है, उन्होंने तो पॉलिटिकल माइलेज लेना था और लेना बनता भी है, क्योंकि इमरान खान साहब ने जिस प्लानिंग से, जिस स्ट्रैटेजी से आवाम को स्पून फीड किया है और आवाम की एक जहन साजी की है और गलत जहन साजी की है, उसके ऊपर थोड़ा बहुत हक़ तो शहबाज शरीफ साहब का कमेंट करने का, मरीम नवाज़ का कमेंट करने का, पीपल्स पार्टी के कमेंट करने का तो बनता है ना। पहले हम कमेंटिंग पे आ जाते हैं, फिर हम ज़रा ये ऑडियो लीक्स के बारे में बात करेंगे और इसके नुकसान की बात करेंगे, जिसका मुझे बड़ा अफसोस है। कसम से यकीन जाने, मैं सख्त नाक़िद हूँ इमरान खान साहब की सियासत की, उनके बिहेवियर की, उनके एटीट्यूड की, लेकिन ये जो नुकसान उनके चक्कर में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हो रहा है ना, मैं बहुत दुखी हूँ। मैं बताती हूँ आपको। शहबाज शरीफ साहब क्या लिखते हैं, ट्वीट साथ में चल भी रहा है। लेटेस्ट ऑडियो लीक exposes the hypocrisy of Imran Niazi. Someone who does not tire of lecturing nation on morality is himself blatantly involved in immoral horse trading. His fraudulent nature is being exposed every day. Niazi's anti-state actions make him unfit for high office. बिल्कुल अनफिट हैं जी वो हाई ऑफिस के लिए, बिल्कुल बड़े अनफिट है। और ये फिटनेस के वो मिसाइल है इमरान खान साहब के, मुझे लगता है कि कभी ठीक हो पाएंगे, क्योंकि ये किसी गलती के साथ इमरान खान साहब ने नहीं किया, ये जानबूझकर इमरान खान साहब ने किया। उसके बाद जी, ये जो साजिशी सियासत और ये जो शैतानी सियासत का धंधा इमरान खान साहब ने किया है ना, जो ऑडियो लीक्स के अंदर पता चला है, पहले हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। ये वक्त है जी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का, और इसलिए ये वक्त है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का क्योंकि उसके अंदर 5 ख़रीदने की बातें हो रही हैं। अब MNA नहीं बोला उसमें, लेकिन हम सबको पता है कि ये MNAs की ही बात हो रही है। MNA का लफ्ज़ उस ऑडियो में नहीं है, लेकिन ज़ाहिर बात है 5 ज़िंगर बर्गर तो ख़रीदने नहीं है इमरान खान साहब ने। 5 हीरे की अंगूठियाँ भी नहीं ख़रीदनी, तौबा करो, हीरे तो उनको गिफ्ट में मिल जाते हैं, ख़रीदेंगे थोड़ी। 5 ज़मीनों की भी बात नहीं हो रही है, ये 5 MNAs की बात हो रही है, क्योंकि जब वो कहते हैं ना कि अगले 48 घंटे यानी नेक्स्ट 48 आवर्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, और वो है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ही टाइम पर। अब मैं इससे 2 चीज़ें साबित होती हैं। एक तो ये कि इमरान खान साहब ने उस टाइम पर पूरी कोशिश कर ली थी, जायज़ और नाजायज़ कोशिश कर ली थी, हलाल और हराम हर तरह की कोशिश कर ली थी इमरान खान साहब ने कि किसी तरह वो अपने वज़ारत उज़्मा को बचा सके, मगर नहीं बचा पाए। वो जो सियासत के चौधरी बने फिर रहे थे ना इमरान खान साहब, वो अपने आप को वज़ारत उज़्मा से हाथ धोने से नहीं बचा पाए। दूसरी चीज़ ये कि सही और गलत कुछ नहीं होता। जी हाँ, ये आप भी समझ जाएं, वो तमाम लोग जो इमरान खान साहब को सपोर्ट कर रहे हैं, ये आप भी समझ जाएं कि इमरान खान के लिए सही गलत कुछ नहीं होता। बस वज़ारत उज़्मा अपनी सियासत रहनी चाहिए, उसके लिए चाहे किसी की भी ऐसी की तैसी करनी पड़े, उसके लिए चाहे हमें हॉर्स ट्रेडिंग के घोरक धंधे में ही क्यों ना उतरना पड़े। और इसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स, जितने भी जो यूथ है जो इमरान खान साहब को अंधी तकलीद उनकी करते हैं, अंधी फॉलोइंग करते हैं, वो पता क्या कह रहे हैं, अब हमारी सियासत ही गंदी है। वो इमरान खान साहब ने तो गंद के अंदर उतरना ही था ना, एक गंद को मात करने के लिए इमरान खान साहब को तो गंद में उतरना ही पड़ा। दूसरी ऑडियो के अंदर मीर जाफ़र मीर सादिक को स्पून फीड करने का कह रहे हैं, जस्ट बिकॉज कि जो उनकी डील नहीं बन रही थी, इस्टेब्लिशमेंट उनके साथ सपोर्ट नहीं कर रही थी, तो वो लोगों को बता रहे हैं, अपने असद उमर साहब हैं, शीरी मज़ारी साहिबा हैं, कि कैसे आवाम का जो ज़रखेज़ दिमाग हुआ हुआ ना इस टाइम पर, उसे क्या कहते हैं, माइंड जो उनका फर्टाइल ग्राउंड बना हुआ है, उसको इस्तेमाल करना है, उसको इस्तेमाल करना है ये बयानिया बनाने में, और स्पून फीड करना है मीर जाफ़र और मीर सादिक को। मतलब इमरान खान साहब को शर्म नहीं आती,
شرم نہیں آتی. وہ اس لیے کیونکہ عمران خان صاحب نے تو ریاست مدینہ بنانی تھی. عمران خان صاحب اپنے آپ کو سرٹیفائڈ صادق اور امین مانتے تو ہیں, خیر وہ ہیں بھی, ظاہر سی بات ہے سرٹیفائڈ ہیں صادق اور امین, لیکن انہوں نے لوگوں کو یہ منجن بیچا, ان کی یہ ذہن سازی کی, یہ شیطانی اور سازشی ذہن سازی تھی جو انہوں نے پاکستان کی عوام کی اپنے سپورٹرز کی. ان کو پتہ تھا کہ جو وہ کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں, ان کو پتہ تھا جو وہ بول رہے ہیں وہ جھوٹ بول رہے ہیں. پبلکلی آ کر کہتے تھے سینٹ کے حوالے سے کہ جی اوپن ووٹنگ ہونی چاہیے, خفیہ ووٹنگ نہیں ہونی چاہیے, اور اندر خفیہ کمروں میں بیٹھ کر کے سرگوشیوں کے اندر, بھائی ظاہر سی بات ہے تو ریکارڈنگ ہے تو اس لیے ریکارڈنگ کے اندر آواز تو کلیئر آئی, لیکن اصل میں تو سرگوشی سے بات کر رہے تھے. کیا عمران خان صاحب کی یہ ٹون ہوتی ہے آڈیو میں بات کرنے کی؟ آف کورس یہ ٹون نہیں ہوتی نا. تو اصل میں اندر کمروں میں کھلے میں آ کر کے اوپن بیلٹ ہونا چاہیے, خفیہ بیلٹ نہیں ہوگا, یہ بندے نہیں خریدنے چاہیے, یہ کیا کہتے تھے کہ جس نے ووٹ بیچے اور ووٹ بیچنے والوں کے بچوں کے ساتھ کوئی شادی نہیں کرے گا. اس طرح کی باتیں عمران خان صاحب کرتے تھے. اور بند کمرے میں کیا کرتے ہیں؟ بند کمرے میں کیچڑ میں اترنا پڑتا ہے. بند کمرے میں خریدتے ہیں ایم این ایز, 5 دے دو, 5 ہیں میرے پاس, 5 اور دے دو تو پھر ہماری گیم سیٹ ہو جائے گی. گیم سیٹ نہیں ہو جائے گی, گیم از اوور. عمران خان صاحب یور گیم از اوور. وہ جس طرح سے لندن میں بیٹھ کر کے مریم نواز موج میں ہیں, نواز شریف صاحب, اور وہ کیا کہتے ہیں انت ماحول تے مٹھے چول, یہ اس ٹائم پر حال ہے مریم نواز اور نواز شریف صاحب کا. وہ اس لیے کیونکہ بہت عرصے تک باپ بیٹی کو الگ رکھنے کی کامیاب کوشش کی گئی, صرف اس لیے کیونکہ مریم نواز سب سے بڑی طاقت ہے نواز شریف کی. مریم نواز کو اس لیے اپنے باپ سے دور رکھا گیا اور نواز شریف کو اس لیے مریم نواز سے دور رکھا گیا, ایک سازش کے تحت, تاکہ یہ دونوں مل نہ جائیں, ان کی اسٹرینتھ جو ہے وہ پکی نہ ہو جائے. لیکن آج دیکھیں, آج جب وہ دونوں مل بیٹھے ہیں تو وہاں بیٹھ کر کے بھی لنڈن میں مریم نواز اپنی سیاسی ذمہ داریاں بالکل کر رہی ہیں, ملاقاتیں کر رہی ہیں, اپنی سیاسی ذمہ داریاں نبھا رہی ہیں. میڈیا سے انہوں نے گفتگو کی, انہوں نے کہا میں اس کو ٹرپل ایف کہتی ہوں. ٹرپل ایف کیا ہے بھائی؟ فورن فنڈڈ فتنہ. اور وہ یہ کہہ رہی ہیں کیونکہ یہ ثابت ہوا ہے کہ بیرونی طاقتوں سے یہ اس نے پیسے لیے اور اس نے پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کی. اور ساتھ ہی ساتھ جو پتہ کی بات مریم نواز کر کے گئی ہیں, جو خبر دے کر کے گئی ہیں, وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ اس کو قانون کا سامنا کرنا پڑے گا. یعنی کہ عمران خان صاحب کے اگینسٹ بہت پکے اور تگڑے والے جو ہیں کیسز وہ ہوں گے. وہ صرف ٹائمنگ کا ویٹ ہو رہا ہے. میں اب آپ کو اس کی بھی سٹوری بتاتی ہوں. ٹائمنگ کا ویٹ کیوں ہو رہا ہے؟ ٹائمنگ کا ویٹ اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ ماضی کے اندر ہم نے دیکھا کہ یہ سازشیں سیاستدانوں کے اگینسٹ ہوا کرتی تھیں, نون لیگ کے اگینسٹ, نواز شریف کے اگینسٹ, زرداری کے اگینسٹ, کہ ان کے امیج کو خراب کرنا ہے, ان کو کرپٹ ثابت کرنا ہے, ان کو چور ڈاکو لٹیرا ثابت کرنا ہے. اور اس میں عمران خان صاحب نے بھرپور اپنا کردار ادا کیا. اس کے بعد ہواؤں کا رخ بدلتا ہے, کورٹس ڈیسائیڈ کرتے. بھائی ظاہر سی بات ہے ہماری تو جو کورٹس بتائیں گی ہم تو اسی کے پیچھے جائیں گے. جب کورٹس نے کہا کہ نواز شریف جو ہیں وہ ڈسکوالیفائڈ ہیں, نواز شریف صاحب نے بھی چوں تک نہیں کی, پرائم منسٹر ہاؤس خالی کیا, جی ٹی روڈ سے نکلے, مجھے کیوں نکالا, اور اس کے بعد رائے ڈانگے, اور اس کے بعد جیل گئے, اور پھر اس کے بعد ظاہر سی بات ہے لنڈن چلے گئے. آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا, انہوں نے کیسز کا سامنا کیا. لیکن عمران خان صاحب نے سب کچھ جانتے بوجھتے عوام کی غلط ذہن سازی کی. عمران خان نے عوام میں جھوٹ بیچا, عمران خان نے عوام میں اسلامی ٹچ بیچا, عمران خان نے عوام میں ریاست مدینہ کا غلط جھوٹا خواب بیچا. عمران خان نے عوام کے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ کیا کہ اس چکر میں ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ انہوں نے اپنی پولیٹیکل پارٹی کو کتنا نقصان پہنچایا. اور اس چیز کا مجھے اس لیے سب سے زیادہ دکھ ہے کیونکہ ایز اے اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس یہ پاکستان کی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے جس کے ساتھ ایک فرد واحد جس کا نام عمران خان ہے, اور یہ پی ٹی آئی کی بدقسمتی ہے کہ اس پارٹی کا چیئرمین عمران خان جیسا شخص ہے. ایک فل فلیجڈ ڈیموکریٹک پارٹی کا مستقبل داؤ پر لگا دیا عمران خان نے, صرف اور صرف اپنی جھوٹی سیاست چمکانے کے لیے. لیکن افسوس یہ ہے کہ عمران خان صاحب یہ کبھی ریئلائز نہیں کریں گے, ان کو شرم بھی نہیں آئے گی. تو عمران خان صاحب پر تب ہاتھ ڈالا جائے گا جب ان کی کرتوتیں عوام کو پوری طرح سے آڈیوز کے ذریعے, ویڈیوز کے ذریعے, ان کے اپنے جلسوں کے ذریعے, ان کے اپنے بیانات کے ذریعے, ان کے اپنے خود اقدامات کے ذریعے جب عوام کو بتا دی جائیں گے, عوام کے اندر بالکل ویسے ان کی اصلیت عوام کے دماغ میں اتاری جائے گی جیسے عمران خان صاحب نے جھوٹی باتیں اپنی اپوننٹس کے بارے میں, اپنی اپوزیشن کے بارے میں لوگوں کے دماغ میں ڈالی ہیں, تاکہ جب عمران خان پر ہاتھ ڈالا جائے تو عمران خان کا یہ جو زوم ہے نا کہ لوگ آئیں گے ان کو بچانے کے لیے, اور عوام کا ایک سمندر ان کے ساتھ ہوگا, تاکہ
वो टूट सके। इमरान खान ने लोगों के दिलों के साथ और जहनों के साथ ऐसा खिलवाड़ किया है कि अब ये हुकूमत इस चीज़ का इंतज़ार कर रही है कि आवाम को प्यार से, मोहब्बत से, असलियत से आगाह किया जाए। और उस असलियत से आगाह करने का तरीका ये है कि जो लीक्स हो रही हैं इसके ऊपर एक नैरेटिव बनाया जाए। और इसमें कुछ गलत भी नहीं है, इसमें कुछ गलत भी नहीं है। सच छुपाए नहीं छुपता, और झूठ को जितना चाहे मर्जी ज़ोर ज़ोर से बोल लो, झूठ झूठ ही रहता है। तो इमरान खान साहब के दिन सियासत में गिने जा चुके हैं। अनकरीब आप देखेंगे कि पक्का केस, जिस तरह मरीम नवाज़ साहिबा लंदन में बैठ करके अपने वालिद साहब के साथ बैठ करके उस ऑफिस में बैठ करके जहाँ पे वो पॉलिटिकल मुलाकातें करते हैं नवाज शरीफ साहब, वहाँ से मरीम नवाज़ का ये बयान आना कि इसको कानून का सामना करना पड़ेगा, ये अपने आप में बहुत कुछ बताता है कि अ लॉट ऑफ एक्शन इज़ गोइंग टू हैपन। इमरान खान के मुश्किल के लम्हात शुरू हुए जाते हैं। इस वीडियो के अंदर इतना ही। अगली वीडियो में आपसे मुलाकात करते हैं। लाइक करें, सब्सक्राइब करें। सी यू सून।